जी मुअज़्ज़म खान साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आपको? जी आ रही है सर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम। जी, आप मुस्लिम हैं भाईजान? जी अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हूँ। अच्छा, भाईजान मुअज़्ज़म खान साहब थोड़ा-सा आयतुल कुर्सी पढ़ दें ताकि मैं मेक श्योर हो जाऊँ कि आप मुस्लिम ही हैं। क्योंकि बहुत सारे नॉन मुस्लिम आ जाते हैं मुस्लिम नाम लिख के। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ि मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैना अयदीहिम ठीक है, व मा शुक्रिया। ख़ल्फ़हुम व ला शुक्रिया, युहीतूना बिशैइन मिन शुक्रिया। इल्मिही इल्ला बिमा शाअ। जी, जी, बस शुक्रिया। अरे भाईजान ठीक है, शुक्रिया, शुक्रिया, हो गया। ओके। जी भाई मेरा आज का जो टॉपिक है, डिस्कशन है, वो इसके ऊपर था कि हमारी एक बहन है, महक, जो कि मुस्लिम थी। बाद में उस उन्होंने एक सनातनी लड़की के साथ शादी कर ली। आप इस शादी को सही मानते हैं कि गलत मानते हैं? आपका क्या ख़्याल है इसके ऊपर? मतलब एक हिंदू लड़के से शादी ये करके तो वो तब देखा जाएगा कि हिंदू हो गई हैं। आप क्या शादी कहेंगे किस इस बिना पर की, शादी किस बिना पर की है, ये पहले ये देखा जाएगा। उन उनको मोहब्बत थी उस लड़के से तो उन्होंने शादी कर ली और हिंदू धर्म अपना लिया। मोहब्बत थी उनको, शादी कर ली। क्या ख़्याल है आपका उस शादी के बारे में? नहीं, पहले हिंदू धर्म अपनाया जी। कि पहले मोहब्बत की? पहले मोहब्बत की मुसलमान रहते हुए, फिर शादी की और फिर हिंदू धर्म अपनाया। प्रपोज़ल किसके तरफ से था, लड़के की तरफ से कि लड़की की तरफ से? डज़न्ट मैटर ना उन्होंने हिंदू के साथ शादी करके सही किया कि गलत किया, वो डिटेल क्या करना जान कर के किसने नहीं सिद्धार्थ भाई, प्रपोज़ ये किया, किसने नहीं। कब सही होगा? लड़के की तरफ से प्रपोजल होगा तो सही होगा या गलत होगा, या लड़की की तरफ से प्रपोजल होगा तो सही होगा या गलत होगा? भाई वो क्लियर कर दें, फिर हम वही बता देंगे आपको किसी तरफ से प्रपोजल। अगर लड़के की तरफ से है जी, जी। ये मतलब और अजीब ही बात है। इस्लाम ऐसी शादी को एक्सेप्ट करता है क्या? नहीं, इस्लाम तो ऐसी शादी को एक्सेप्ट नहीं करता भाई। तो सर ओके। क्या फर्क और पड़ता है, किसी ने भी प्रपोज इवन किया हो, आपका वो क्या लोग ख़्याल रिलेशन में आए। इवन इवन दूसरे धर्म भी इस चीज को एक्सेप्ट नहीं करते। किसने बोला आपको? यही चल रहा भाई आजकल। आपको ऐसा किसने बोला कि दूसरे धर्म इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करते? नहीं, हमारे न्यूज सनातन जो है ना, वो आप न्यूज में लड़का चल रहा, मुसलमान रहे पेपर में सुनिए, चल रहा। लड़का मुसलमान रहे या लड़की सुन लीजिए न्यूज़ धर्म नहीं है ना? ये तो ब बेवकूफ़ी वाली बात कर रहे हैं। न्यूज़ में हेलो। आपको न्यू नहीं है कि आपको अगर किसी से शादी करनी है तो उसको सनातनी होना चाहिए। ऐसी कोई पाबंदी नहीं, आप किसी से भी कर सकते हैं। नो हेलो। बाउंडेशन अबाउट रिलिजन एंड धर्म। जी भाई। जी सर, आवाज नहीं आ जी, रही मेरी आपकी। आवाज़ आ रही है आपको? हाँ, अब आ रही समीर भाई। अच्छा, दावत मुहम्मद साहब मेरी आवाज़ आपको आ रही है? ओके। जी सर, एकदम तो क्लियर आ भाई रही मैं है। ये कह रहा हूँ कि सनातन धर्म में ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है मुअज़्ज़म भाई सनातन धर्म में। अगर सनातनी कोई चाहे, हिंदू कोई चाहे तो वो किसी मुसलमान से शादी कर सकता है। यहाँ पे कोई बाउंडेशन नहीं है कि उसको पहले हिंदू ही बनना पड़ेगा। इस्लाम ऐसा कहता है कि आप मुसलमान के सिवा किसी से शादी नहीं कर सकते। तो मेरे प्यारे भाई, इस्लाम के मुताबिक तो ये गलत है, लेकिन आप मुझे बताएँ कि आप इस शादी को सही मानते हैं कि नाजायज़ मानते हैं? अकॉर्डिंग टू मुस्लिम। तो कुरान में आया है वला अब्दु मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन। जी, मुशरिकों से शादी मत करो, ठीक है। आपका क्या ख़्याल है? उस लड़की ने, उस बहन ने शादी करके नॉन मुस्लिम से सही किया है कि गलत किया है? देखिए, इस्लाम के मज़हब, इस्लाम धर्म के हिसाब से तो गलत किया है। हाँ, तो उसी के हिसाब से आप बताओगे ना क्योंकि आप मुस्लिम हो ना, तो आप इस्लाम को ही फ़ॉलो करते हो ना भाई, सनातन धर्म के हिसाब से तो नहीं बताओगे ना आप, क्योंकि आप मुस्लिम हो तो जी, जी। इस्लाम के मुताबिक ही बताओगे। तो जी, आप बिल्कुल। इस्लाम जो इस चीज़ को मना करता है कि आप मुशरिकों से शादी मत करो, तो आप इसको ठीक मानते हो और ऐसा क्यों मानते हो? आप क्यों नहीं करनी चाहिए मुशरिकों से शादी? रीज़न क्या है सर इसका?
रीजन वही कि उनके यहाँ कॉन्सेप्ट ऑफ गॉड जो होता है वो ये समझ लीजिए कि एक खुदा को मानने का है ही नहीं, कभी किसी को पूजने लगे, कभी किसी को पूजने लगे, कभी पत्थर को पूजने लगे, कभी दरिया को पूजने लगे, कभी आसमान को पूजने लगे, कभी समंदर को, कभी मछली को, कभी कीड़े को, कभी गंदी चीज को, हर एक चीज को, कोई है ही नहीं। ओके ओके चलें एक खुदा के कॉन्सेप्ट पे तो मैं बाद में आऊंगा और एक गॉड के कॉन्सेप्ट पे कि सनातन में गॉड का कॉन्सेप्ट है कि नहीं है, लेकिन फिलहाल आपकी बात को मानते नहीं हुए है, अगर मैं ये एक कहूँ गॉड का कि एक अगर गॉड एक का हिंदू है एक गॉड का वो सिर्फ सर एक सुनिए ना गॉड का कॉन्सेप्ट है आपने बात रख ली, जी, जो आपने चिर अपनी बात शाश्वत रख ली धर्म है है, भाई, जिसको आपने अपनी बात शाश्वत रख ली धर्म है, अब बोलते आप हैं। मेरी बात, अरे भाई जी बिल्कुल बिल्कुल। प्यारे भाई, मैं यहाँ आपसे सनातन शाश्वत सत्य सनातन धर्म का ज्ञान नहीं ले रहा हूँ। जी गो अब अहेड मैं आप आप बोलिए। अगर एक आदमी एक हिंदू पूजा नहीं करता, मंदिरों में नहीं जाता, वो सिर्फ एक भगवान को, एक खुदा को मानता है, एक ईश्वर को मानता है, लेकिन अल्लाह को नहीं मानता। वो मानता है कि एक ईश्वर है, लेकिन वो अल्लाह अल्लाह है ऐसा नहीं मानता, तो क्या उसके साथ शादी करना जायज हो जाता है क्योंकि वो एक गॉड को मान रहा है, या सिर्फ अल्लाह को ही मानना पड़ेगा? नहीं देखिए सर, एक गॉड को मानना गोया कि जैसे कि कोई एक गॉड को मान रहा है, भले ही वो अल्लाह को नहीं मान रहा है, तो अल्लाह ताला ने खुद कुरान में कहा ये मतदु फलहुल अस्माउल हुस्ना, किसी भी नाम से बुलाएं, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि यानी वसल्लम कि की शरीयत को नहीं फॉलो यानी करा। कि आप किसी भी नाम सल्लल्लाहु से अलैहि पुकारें, वसल्लम, हाँ नहीं देखिए वो वही बात हो गई ना कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक खालिक कायनात जो है वो सिर्फ खुदा है, ठीक है, हाँ सिर्फ बिल्कुल अल्लाह है, अल्लाह के सिवा कोई भी नहीं है, ठीक, अल्लाह के सिवा कोई नहीं है। तो अगर कोई एक गॉड को माने और वो अल्लाह को ना माने, किसी और गॉड को माने, वो कहे कि चलो मेरा मेरा अनदेखा खुदा है, मैं एक गॉड को मानता हूँ, उसको मैंने देखा नहीं, उसको मैं जानता नहीं वो कौन है, बस उसको मानता हूँ, अल्लाह को नहीं मानता, तो क्या उसके साथ शादी करने की इजाजत इस्लाम देता है? जो इब्राहिमिक रिलीजन में से हैं, जैसे कि ईसाई हैं, यहूदी नहीं, हैं, मेरा सवाल उनके आप साथ समझे वो नहीं, वैसे ही शादी। इब्राहिमिक रिलीजन इसमें कहाँ से आ गया? मेरा सवाल बहुत क्लियर है, इधर दाएं जी बाएं नहीं जाना, आपको सीधी बात बतानी है मुझे। एक आदमी अल्लाह को नहीं मानता लेकिन एक गॉड को मानता है, किसी भी एक गॉड को मानता है लेकिन अल्लाह को नहीं मानता, क्या उसके साथ मुसलमान को शादी करना जायज है? यानी कि अल्लाह को नहीं मानता, किसी भी एक गॉड को मानता है। जी, उसके साथ शादी करना जायज है, हाँ इजाजत है इस्लाम में? नहीं तो फिर नहीं इतनी इजाजत देर नहीं। से ये जलेबी जो आप बना रहे थे, ये तो आपका सुनिए ना, ये जो आपका क्लेम था कि वो इसलिए उनसे शादी नहीं कर सकते क्योंकि वो एक गॉड को नहीं मानते, तो ये तो क्लेम आपका खत्म हो गया। एक गॉड को भी मानेगा लेकिन अल्लाह को नहीं मानेगा तो तब भी शादी नहीं कर सकते, तो फिर ये जलेबी की आवश्यकता नहीं थी मेरे प्यारे भाई, सीधी बात करनी चाहिए। अब मैं फिर पूछता हूँ आपसे दोबारा क्योंकि पहला क्लेम आपका खत्म हो गया है, अब दूसरी बार फिर क्वेश्चन वही रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप इस बार ढंग का जवाब दें मुझे। एक मुसलमान को, चाहे वो लड़की हो या लड़का हो, उसको गैर मुस्लिम के साथ शादी क्यों नहीं करनी चाहिए? क्या मुश्किल है? वही जो हमने पहले जवाब दिया था वही जवाब है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत क्या? को भी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तो नहीं मान रहा है। ओके, तो आपका दावा और ये है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो अल्लाह के आखिरी, सुनिए ना, सुनिए, समझने दीजिए, नबी हैं को अगर कोई आदमी नहीं मान रहा है तो उससे शादी नहीं करनी है। तो प्यारे भाई, यहाँ पर दो सवाल निकलते हैं। एक तो ये निकलता है कि मोहम्मद अल्लाह के प्यारे और सच्चे नबी हैं, ये आपको साबित करना पड़ेगा, तब हम मानेंगे कि हाँ भाई उनको जो नहीं मान रहा है वो गलत कर रहा है। तो पहले तो आप ये साबित कीजिए कि मोहम्मद अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। आपको ये कहाँ से पता चला भाई साहब? किसने बताया आपको? नहीं तो आप ये साबित कर सकते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल नहीं हैं। जो नहीं है ना उसको साबित नहीं किया जाता, जो है उसको साबित किया जाता है। ना की कोई दलील नहीं होती, हाँ की दलील होती है।
بالکل صحیح. ٹھیک ہے بھائی. تو ہاں، اور بالکل آپ نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، تو دلیل آپ کے ذمے ہے معظم بھائی. آپ ثابت کریں گے کہ محمد اللہ کے رسول ہیں، اس کی دلیل کیا ہے؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا، کہاں ارشاد فرمایا اور محمد کیا ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے؟ محمد رسول اللہ. کہاں فرمایا ہے؟ کہاں، کون سی آیت میں قرآن فرمایا ہے؟ پاک میں ارشاد. کون سی سورہ، ارشاد کون سی غالباً آیت ہے؟ سورہ مجھے محمد سورہ اور آیت کا نمبر بتائیں. ہاں، سورہ محمد. نمبر تو اچھا، نہیں سورہ لیکن محمد کی بتا. کون سی آیت کھول لوں بھائی؟ چلے میں ایک آیت کھول کے بھائی دکھاتا ہوں جہاں محمد کو رسول بتایا گیا ہے. آپ کو ماشاءاللہ بہت ساری صورتیں یاد ہیں، آیتیں یاد ہیں، آپ پڑھ پڑھ کے سنا رہے تھے ابھی اللہ نے یہ اچھا فرمایا، اللہ نے وہ فرمایا، لیکن جب آپ کے کام کی چیز آئی تو آپ کو یاد نہیں. میں اچھا بتا دیتا ہوں آپ کو کہاں سدھارتھ فرمایا. صاحب، یہاں فرمایا ہے ش- سورہ. ہاں بولیے نا سدھارتھ بھائی، دعوت مرتدی. جی جی معذرت چاہوں گا بیچ میں بولا جی میں. جیسے ابھی یہ حضرت ہے، مجھے لگتا ہے کہ جی کافی نالج بھی ہے ان کو، جس طریقے سے ریفرنس دے رہے ہیں، تو تھوڑا سا ان سے گزارش کریں گے تھوڑا تعارف کرائیں، کہیں سے فارغ ہیں یا پھر طالب علم ہیں، تو زیادہ اچھا رہے گا. ہو سکتا ہے کچھ نالج ملے ان سے ہمیں. جی، اچھی جی بھائی بات کیا کہی تھا؟ ہے آپ نے. اگر وہ اپنا تعارف دینا چاہیں تو دے سکتے ہیں. وہ پوچھ رہے ہیں جناب آپ اپنا تھوڑا سا تعارف دیں کہ کیا آپ کہیں سے فارغ ہیں یا آپ جو ہے نہیں نہیں، عالم ہیں، حافظ ہیں، میں قاری ایک عام ہیں. مسلمان، آپ کا تعارف. عام مسلمان. اچھا اچھا، ایک عام مسلمان ہے. بہت بہترین ہو گیا. قرآن کے اندر پیارے بھائی 4 ایسی آیتیں ہیں جہاں پر محمد کو رسول بتایا گیا ہے. ان میں سے ایک آپ کے سامنے اسکرین پہ میں نے رکھی ہے، اور انہی 4 آیتوں کے بحاف پر آپ مسلمان جو ہیں وہ محمد کو اپنا نبی مانتے ہیں. اور ایک آیت ایسی ہے جس میں احمد لکھا ہوا ہے. آپ احمد اس کے اندر بتایا جا سر رہا آواز ہے نہیں ہے آپ کی. ہاں. آگے بات. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. یہ ایک آیت ہے صدق قرآن اللہ کی، العظیم. سورہ الاحزاب آیت نمبر 40. جی، تو اس آیت جی کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ لوگوں، تمہارے مردوں میں سے کسی کا باپ محمد نہیں ہے، لیکن آپ اللہ تعالیٰ کے رسول اور تمام نبیوں کے ختم کرنے والے ہیں. کیا اسی آیت سے آپ محمد کو نبی مانتے ہیں پیارے بھائی؟ ہاں، یہ بھی آیت ہے، اور جو آپ نے بھی نیچے دی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ، اچھا اسی کا ہے. نہیں، وہ تو آگے کی ہیں. ہاں یہ اوپر والی آیت جو ہے 40 نمبر کی، اس میں کہا جی گیا جی ہے کہ محمد جو ہے وہ کسی مرد کا باپ نہیں ہے بلکہ اللہ کا رسول ہے. کیا یہ آیت آپ کے رسول اللہ کے متعلق نازل ہوئی ہے قرآن میں، جن کو آپ نبی مانتے ہیں؟ جی بالکل. اوکے. آپ کے رسول اللہ کے کتنے بیٹے ہوئے جن کی بعد میں وفات ہوئی؟ 3 بیٹے ہوئے، قاسم، طاہر، طیب. قاسم، عبداللہ اور ابراہیم. جی، جی جی. یہ جو 3 بیٹے تھے آپ کے رسول اللہ کے، قاسم، عبداللہ، ابراہیم، یہ مرد تھے کہ عورت تھے؟ بیٹے ویسے بھی مرد ہی ہوتے ہیں. ماشاء اللہ. تو یہاں تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو محمد اللہ کا رسول اور خاتم النبیین ہے نا، وہ کسی مرد کا باپ ہی نہیں ہے. تو پھر یہ آپ کے رسول اللہ کے بارے میں کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ تو آپ کا مجھ سے بہت بچکانا سوال ہے. جواب دے دیں مجھے، اس کو بچکانہ احد ثابت معنی کر دیں. ہوتا ہے جی، احد کے اس میں احدن آیا ہے، تو احد کے معنی نکرہ کے ہوتے ہیں. احد کے معنی ٹھیک، کیا تو ہوتے اس میں ہیں؟ کوئی بھی احدن یا تنوین آئی ہے، تنوین نکرہ کے معنی میں استعمال ہوتی ہے.
یہ جو احدن آیا ہے اس کا معنی نقرہ ہے. یہ بات جلندری، جوناگڑھی اور ابن کثیر صاحب کو معلوم تھی کہ نہیں معلوم تھی، جنہوں نے اس میں ٹرانسلیشن کی ہے اس قرآن بات کی؟ پہ آیا ان کو ہے معلوم تھی یہ کہ باتیں جو آپ بتا رہے ہیں؟ ابا احدن نہیں میرا یعنی سوال کہ سنیے جو آپ، میرا سوال کیا ہے اس سوال کا جواب دیجیے. پہلے اس سوال کا جواب دیجیے جو میں نے آپ سے پوچھا. میں اس کی ڈیپتھ میں نہیں جا رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں جتنے بھی آپ کے ترجمان ہیں، ٹرانسلیٹر ہیں، چاہے وہ جوناگڑھی ہو، چاہے وہ جلندری ہو، چاہے وہ ابن کثیر ہو، چاہے وہ جلالین ہو، آپ یہ کتابوں کا نام لے رہے ہیں. ان سب کو یہ عربی کے اصول معلوم تھے کہ نہیں معلوم تھے؟ بالکل معلوم ہوگا، جی تبھی میری تو ہم آواز نہیں بتا آ رہے رہی ہیں. آپ جیسے کو؟ آپ کو معلوم آ رہی ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو اگر ان کو معلوم تھے اور معلوم ہونے کے بعد وہ یہ لکھتے ہیں نیچے ٹرانسلیشن میں، ترجمے میں، کہ لوگوں تمہارے مردوں میں سے کسی کا باپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ مجھے ابھی بھی آپ سے عربک لغہ اور گرامیٹکس کے اوپر ڈیبیٹ کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ میں اس پہ جا ہی نہیں رہا، میں تو آپ کے ترجمان کی بات لے رہا ہوں. آپ کا ترجمان کہہ رہا ہے تمہارے مردوں میں سے کسی کا باپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے. تو اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے باپ نہیں ہیں تو قاسم، عبداللہ اور ابراہیم کا باپ کون تھا؟ یہ ان کے لیے ہے جو مسلمان میں سے تھے، ان لوگوں میں سے جو ان کے علاوہ تھے، ان کے بارے میں آیا ہے، نہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اس میں 3 ایکسیپشن کہاں؟ اس میں ایکسیپشن کہاں ہے؟ اس میں ایکسیپشن کہ ان کے اصل بیٹوں کے علاوہ کدھر لکھے ہوئے ہیں؟ اس کی تفسیر میں ہو گیا ایکسیپشن. اوکے، اس کی تفسیر دیکھ لیتے ہیں سر. اس کی تفسیر پہلے بھی کئی باری میں نے دکھائی ہے. اس کی تفسیر میں چلے جاتے ہیں سر، ابن کثیر صاحب کو اٹھا لیتے ہیں. ٹھیک ہے سر، تفسیر دیکھ لیتے ہیں سر. سورہ الاحزاب، تفسیر ابن کثیر، آیت نمبر 40. یہ لیجیے سر، تفسیر کے نام پر یہی ہے، تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے والد نہیں ہے. تو مردوں جی کا بھائی. لفظ آیا، بچوں کا تو آیا نہیں. اوکے، تو بچے مرد نہیں ہوتے، فیمیل ہوتے ہیں؟ بچے نہیں، مرد ہی ہوتے ہیں، لیکن بچوں کے حساب سے اس میں لکھا جاتا ہے. مردوں کے حساب سے جو بالغ ہیں، عاقل ہیں، ان کے بارے میں لکھا گیا ہے. اوکے، تو کیا اس وقت جس وقت یہ آیت آئی، کیا اس وقت رسول اللہ کے بچے تھے؟ یہ تو آپ بتائیں گے نا، آپ نے پیش کیا ہے. اوکے، اس وقت رسول اللہ کے بچے تھے ہی نہیں، کیونکہ وہ بچپنے میں ہی مر گئے تھے. یہ آپ پیش کریں گے نا. میں نے پیش کر دیا. میں نے کہا رسول اللہ کے بچے بچپن میں ہی مر گئے تھے، کیونکہ رسول اللہ کے تینوں بیٹے کم عمری میں، کم سنی میں ہی مر گئے، وہ بلاغت کو پہنچے ہی نہیں. تو ان کے اوپر بلاغت آئیں گی تو مردوں میں وہ ابھی اس میں عاقل بالغ مردوں میں کہاں پر؟ اگر ان کے اوپر بلاغت نہیں آئی ہے تو کیا ان کا جینڈر فیمیل کنسیڈر کیا جائے گا کہ میل کنسیڈر کیا جائے گا؟ مرد یا عورت؟ میل ہی رہیں گے، فیمیل کہاں سے رہیں گے؟ آپ تو ایک ہی اگر چیز کو میل یہ ہی بار رہیں بار گے تو پھر تو، اگر وہ میل ہی رہیں گے، آپ یہ مان رہے ہیں، تو پھر تو مردوں کے باپ ہوئے محمد جو آپ کے نبی ہیں. تو آپ یہ یہاں تو جس بتائیے، نبی کا ذکر ہے وہ مردوں کا باپ نہیں ہے. جی بالکل. آپ یہ بتائیے، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ سارے بیٹے فوت ہو چکے تھے یا بحیات تھے؟ اوکے، یہ بہت اچھا سوال کیا ہے آپ نے. میں آپ کو اس کا جواب دے کر کے اسی پہ ایک سوال آپ سے پوچھوں گا. جس وقت یہ آیت نازل ہوئی تھی، یہ آیت آئی تھی زید کے کانٹیکس میں، جب زید کا نکاح ہو چکا تھا زینب سے اور وہ طلاق دینا چاہتا تھا اپنی بیوی کو. تو محمد صاحب کا نکاح اللہ نے 7ویں آسمان پہ کروایا زید کے ساتھ، آیت نمبر 37 کے اندر اسی کی. اور پھر لوگوں نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ کیسا آدمی ہے جس نے اپنے بیٹے کی ہی بیوی سے شادی کر لی. تو وہاں اللہ نے یہ آیت نازل کی کہ اے لوگو، تمہارے مردوں میں سے محمد کسی کا باپ نہیں ہے، یعنی کہ محمد کسی بھی مرد کا باپ ہے ہی نہیں. تو یہ اس وقت آپ ان کے نے بیٹے جواب دے فوت دیا. ہو چکے تھے. اب میں آپ سے اسی کے اوپر ایک کاؤنٹر سوال کرتا ہوں. وہ یہ ہے کہ آپ نے ابھی کہا کہ جب یہ آیت محمد پر نازل ہوئی، تو جس وقت یہ آیت محمد پر نازل ہوئی تھی اس وقت محمد صاحب موجود تھے کہ نہیں تھے؟ سر یہ بھی بتا دیں. نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے. کیا مطلب؟ اوکے،
माशाल्लाह, मैं ये पूछ रहा हूँ जब रसूल अल्लाह पर ये आयत नाजिल हुई थी, उस वक्त रसूल अल्लाह मौजूद थे, बाहयात थे, ये आयत उन्हीं के ऊपर नाजिल हुई थी कि उनके बाद आई थी, उनके इंतकाल के बाद? कब आई ये आयत? ये कैसे हो सकता है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल होगा मैं तो बाद में मैं आपसे कंफर्म कर रहा हूँ, आप मुझे कुछ मत बताएं, मैं हाँ, आपसे पूछ रहा हूँ, उसका जवाब दें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद होंगे तभी तो आएगी, बाद में कैसे आ सकती है? माशाल्लाह, आपने अभी अहदुन से नखरा निकाल करके बताया था, यानी कि आप अरबी लुगा से भी ताल्लुक रखते हैं, उससे भी वाकफियत रखते हैं। अब उस नहीं, वो का हमने इस्तेमाल करके ये बताइए कि माँ काना जो सीगा है, बहुत पहले हमने पढ़ा हाँ था। ठीक है ना, ठीक है, माँ काना जो सीगा है वो माजी का सीगा है कि प्रेजेंट का है? यानी कि इसमें पास्ट टेंस की बात हो रही है कि प्रेजेंट वक्त की बात हो रही है? अब ये पास्ट की भी बात बता हो दें रही है। जरा। ये लिखने का तरीका है। माशाल्लाह, पास्ट की बात हो रही। जी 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 जी, बहुत बहुत शुक्रिया, पास्ट की बात हो रही है, आपने ये माना, यानी कि अल्लाह के रसूल के ऊपर एक आयत माँ नाजिल के साथ होती है जब वो जी, मौजूद हैं, लेकिन उसके अंदर, हाँ सुन लीजिए ना, सुन लीजिए, अपनी बात रखिएगा अपनी बारी में। अभी सब लोगों ने सुना, इन्होंने कहा, क्योंकि ये पलटी मारेंगे, मैं इसलिए जोर दे रहा हूं उस बात पे, ये पलटी मारेंगे कि ये माजी की बात नहीं हो रही, पास्ट की बात नहीं हो रही, प्रेजेंट की हो रही, अभी पलटी मारेंगे। लेकिन इन्होंने अभी बोला है कि ये पास्ट क्या सीगा है, माँ काना। तो यहां पर जब अल्लाह का रसूल मौजूद है जिस पर आयत नाजिल हो रही है, तो अल्लाह उसको गुजरा हुआ मोहम्मद क्यों बता रहा है प्यारे भाई? ठीक है, आप सुनेंगे आप? जी बिल्कुल सुनूंगा सर, जवाब दीजिए। आवाज़ आ रही है? हाँ, जैसे कि इंग्लिश में होता है इट वाज़, ठीक? इट वाज़ होता है। और कहीं-कहीं पर जैसे कि काना का लफ़्ज़ आया है यहाँ पर, तो काना का माना तो यहाँ पर हम्म लफ़्ज़ आया है नकरा माज़ी का, लेकिन माना उसके मुज़ारे में होंगे। हम्म अच्छा, मतलब आप ये आप कह ही रहे ने भी हो तर्जुमा कि अगर आप मैं ही ये ने कह तर्जुमा दूं किया कि है। मैं अभी सुनिए ना, आप ही सुनिए, ने भी तर्जुमा किया, हाँ मर्दों में से हाँ हाँ हाँ, नहीं किसी मैं का जवाब दे रहा हूँ ना है आपको, है हाँ, आप अपनी ही बात को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं जनाब मुअज्जम खान साहब, आप अपनी ही बात को कॉन्ट्रडिक्ट कर रहे हैं। आप ये भी कह रहे हैं कि काना जो सीगा है वो माजी का सीगा है, यानी कि वो पास्ट टेंस में बात हो रही है। इस मोहम्मद को, जो मोहम्मद कुरान में मेंशन है, ये गुजरा हुआ मोहम्मद है, लेकिन इसको प्रेजेंट में हम लेंगे, आप ये कह रहे हो। इसका रीजन क्या है भाई कि आप प्रेजेंट में लेंगे माज़ी माजी का सीगा होने के बाद भी? माज़ी वो माज़ी रीजन भी बता माज़ी दें मुझे। करीब माज़ी करीब, माज़ी बईद जानते हैं? जी जी जी, आप कंटिन्यू करें, मैं समझ रहा हूँ जी। जी, जी मौजम खान साहब, क्या मैं रीजन पूछ रहा क्या हूँ सवाल आपसे, आपका? माजी का सीगा होने हाँ, के बाद भी प्रेजेंट टेंस में आप क्यों लेंगे? मेरा मेरा सवाल ये वो है तो कि माजी का सीगा होने के तर्जुमा तो बाद अभी भी आपने खुद ही पेश आप किया ना, इसको प्रेजेंट टेंस में क्यों लेंगे? तर्जुमा तो तर्जुमा तो मैंने अभी बता दिया आपने खुद ही आपको। पेश किया। मर्द जी, मोहम्मद ए लोगो, तुम्हारे मर्दों में से, अब ओरिजिनल तर्जुमा अब कर रहा हूं माजी के टेंस के साथ। ए लोगो, तुम्हारे मर्दों में से किसी का बाप मोहम्मद नहीं था, बल्कि वो तो अल्लाह का रसूल, नबियों का खातिम करने वाला था। अब मुझे ये बता दें कि अगर ये आयत मोहम्मद पर नाजिल हुई है तो अल्लाह उसको था क्यों कह रहा है, उसको है क्यों नहीं कह रहा है? क्या कह रहे हैं सर? जी भाई। तर्जुमा क्या कर रहे हैं? दावत मुर्तद साहब बात समझ रहे हैं, बात सारी समझ में आ रही है, लेकिन अब जवाब नहीं है, जलेबी समझ में नहीं आ रही क्या देनी चाहिए, इसलिए बार बार पूछ रहे हैं कि क्या कह रहे हैं। नहीं, क्यों जलेबी के दावत चक्कर में मुर्तद साहब, आप आपको मेरी अपना आवाज क्लियर आ रही है ना सर? जलेबी सर का रस पीजिए भाई। बिल्कुल क्लियर आ रही है और बात भी क्लियर है, लेकिन मुअज्जिम खान साहब को पता नहीं क्यों नहीं समझ में आ रहे। चलिए एक बार थोड़ा सा और हेल्प करें समझने की। हाँ, फिर से बोलिए। भाई भाई समीर का कहना है ठीक है, कि काना मैं जो फिर से जो कि बताता हूँ आपको। जी जी, बताएं बताएं। नहीं नहीं, चलिए आप दोबारा एक बार जरा रिपीट कर दें इनको। अच्छा, मौज़म खान साहब, मेरा कहना ये है कि जब यहाँ पर मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिम मिर रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबिय्यीन में माजी का सीगा है, और उसका मतलब ये निकलता है मा काना की ट्रांसलेशन के साथ
کہ نہیں تھا محمد تم میں سے کسی کا باپ، مگر کا لفظ آیا ہے، کیونکہ ولیکن کا لفظ آیا ہے، یعنی کہ نفی کی جا رہی پر پچھلے سینٹینس کی نفی کر کے اگلے سینٹینس کو مضبوطی سے پیش کیا جائے، وہاں پہ ولیکن کا لفظ آتا ہے، جس کا اردو میننگ ہوتا ہے لیکن، مگر، ولیکن رسول اللہ و خاتم النبیین، لیکن اللہ کا رسول اور نبیوں کی مہر۔ تو یہاں پر اگر یہ نبی محمد گزرا ہوا ہے، پاسٹ ٹینس میں ہوا ہے، تو پھر قرآن کی یہ جو ریویلیشن ہے وہ کس کے اوپر اتری ہے؟ کیونکہ نبی تو گزرا ہوا ہے، موجود نہیں ہے، تو یہ آیت کس کے اوپر نازل ہوئی ہے معظم خان صاحب؟ اس لیے پوچھا تھا آپ سے پہلے سوال یہ میں نے کہ نبی یہ موجود تھے کہ نہیں۔ جی نازل تو جی یہ بھائی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی ہوئی ہے، اور ترجمہ جو آپ کر رہے ہیں اس کا ما کانا کا ماضی کے ساتھ تھا کا ترجمہ اس کا تھا کا نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ریزن کیا ہے اس کا؟ بھائی وہی یہ ریزن عربی پوچھ لکھنے رہا کا ہوں، طریقہ ریزن بتائیں کیا ہے، ریزن ہے کیوں نہیں ہوگا تھا کا ترجمہ؟ یہ عربی لکھنے کا طریقہ ہے۔ اچھا، تو یہ ہر جگہ سیم ہوتا ہے کہ سچویشن کے انوسار چینج ہو جاتا ہے عربی لکھنے کا طریقہ؟ ہاں، کہیں پہ کسی طریقے سے لکھا، کہیں پہ کسی طریقے سے لکھا ہو، تو قرآن کا چیلنج آپ کے سامنے شروع سے موجود ہے کہ آپ اس کے جیسا لے آپ کر کے کے پاس پھر آئیے۔ ایسا کون سا، تو پھر آپ کے پاس نہیں ٹھیک، اتنا واحیات کون لے کر کے آئے گا؟ مجھے ایک بات بتائیے، تو یہ جو طریقہ ہے لکھنے کا، اس میں آپ کو فرق کیسے پتا چلتا ہے کہ یہاں پہ واز کرنا ہے اور یہاں پہ از کرنا ہے؟ یہ آپ کو پتا کیسے چلتا ہے؟ کون سی ایسی وہ جو علامتیں، نشانیاں موجود ہیں آپ کے سامنے جس سے آپ پہچان لیتے ہیں کہ یہاں پر ما کانا آنے پر بھی ہمیں واز کرنا ہے اور ما کانا آنے پر بھی یہاں ہمیں از کرنا ہے؟ وہ وضوحات اور وہ علامتیں مجھے بتائیں ذرا۔ وہ جو عربی جانتا ہوگا اس سے پوچھیے آپ۔ اوکے، تو یہ جس نے ٹرانسلیشن کی ہے یہ عربی جانتا ہے؟ ابھی آپ ان کی کتاب میں دیکھیے۔ نہیں، میں بتا دیتا ہوں آپ کو یہ ٹرانسلیشن کس نے کی ہے۔ یہ جو میں نے ٹرانسلیشن کھولی ہے وہ ابن کثیر کی کھولی ہے۔ کیا ابن کثیر صاحب عربی جانتے ہیں یا نہیں؟ بالکل آپ سے بہتر جانتے ہیں، ہم سے بہتر جانتے ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ ابن کثیر صاحب کی ایک اور ٹرانسلیشن دکھا رہا ہوں آپ کو میں، اور ما کانا کے کانٹیکس کے ساتھ ہی دکھا رہا ہوں جناب۔ اب وہاں پر ابن کثیر صاحب کا ترجمہ آپ دیکھ لیجئے گا، یہ لیجئے، سیم سر، سورہ آل عمران کی آیت نمبر 67، سیم کانٹیکسٹ ہے سر۔ ما کانا ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن، یعنی کہ نفی بھی موجود ہے ولیکن باقاعدہ، جو وہاں پر اگلا بتایا جا رہا ہے، ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کانا، نہیں تھا ابراہیم۔ اب یہاں پر کیا لکھتے ہیں آپ کے ابن کثیر؟ ابراہیم تھے، نہ نصرانی تھے، بلکہ وہ تو ایک تھے۔ اب یہ تھے کیوں لکھ رہے ہیں بھائی صاحب؟ اب ہے کیوں نہیں لکھ رہے؟ یہی آپ، اب ہے کیوں نہیں لکھا سر؟ جب اب آپ تھے صلی کیوں اللہ نہیں علیہ لکھا؟ وسلم جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا ہے تو وہاں پر جو لوگ مخاطب تھے ان کے اوپر جب ان کو سنانا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام آئے تھے، تو ان کے بارے میں بتایا جا رہا ہے، تو یہاں پر تھے استعمال ہوا ہے، اور وہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے بیچ میں موجود ہیں۔ تو یہاں بھی ما کانا ہے، یہاں بھی ما کانا ہے، اور ولیکن کی نفی بھی موجود ہے۔ آیت میں بھی ما کانا ہے اور ولیکن کی نفی موجود ہے، تو یہ تھا اور وہ ہے، یہ کیسے؟ جب بھائی صاحب وہ تو تھا تبھی ہے، تو یہی تو کہہ ایسا رہے ہیں کیسے پاسبل ہے؟ آپ آپ تفسیر ابن کثیر پڑھ رہے ہیں، اسی میں دونوں جگہ آپ کو دونوں چیزیں نظر آ رہی ہیں، تو آپ اسی میں دیکھ کر کے پتہ کیجئے کہ اس میں یہاں پر تھا کیوں ہے اور وہاں پر ہے کیوں ہے۔ اور ہم آپ کو بتا رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب موجود تھے لوگوں کے درمیان، تو ان کے بارے میں آیا تھا کہ ان کو بتانا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تم میں سے کسی کے باپ نہیں، اور وہاں وہ بتانا تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، وہ کیا ہے آگے، تو وہاں پر تھا استعمال ہوا، یہاں پر ہے استعمال ہوا، اس میں کون سی کانٹیکٹ والی بات ہے؟